अस्सलाम वालेकुम। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का शुमार दुनिया के इन गिने चुने लीडर्स में होता है जिनकी ज़हानत, बसीरत और हाजिर जवाबी उनको उस दौर के दीगर लीडरान से मुमताज़ करती है। ये उनकी बेहतरीन क़यादत ही थी जिसके सबब मुसलमान एक अलहदा वतन हासिल करने में कामयाब हो सके। कायद-ए-आज़म की हाजिर जवाबी की मिसाल इनकी पूरी ज़िंदगी का जायज़ा अगर लिया जाए तो ये वाज़ेह होगा कि अगर पाकिस्तान को वजूद में लाना मुमकिन हो सका तो इसकी सबसे बड़ी वजह इनकी ज़हानत और बसीरत है। इस हवाले से कुछ मिसालें आज हम आपके सामने पेश करेंगे। अगरचे कायद-ए-आज़म के हवाले से बहुत सारे अफराद इनके ज़ाहरी लिबास और अंदाज़ की बुनियाद पर यह दावा करते हैं कि वो एक बाअमल मुसलमान ना थे, मगर मुसलमानों की इस जद्दोजहद में इनकी क़यादत करने पर और एक अलहदा वतन के हसूल ने इस बात को साबित किया कि इनके अकायद बहुत मजबूत थे। आपकी मुसलमानों के लिए एक अलग वतन के क़याम के लिए जद्दोजहद और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अक़ीदत का अंदाज़ा इन तारीख़ी जुमलों से लगाया जा सकता है। जब वफ़ात से कबल कायद ने अपने डॉक्टर से कहा कि पाकिस्तान हरगिज़ वजूद में ना आता अगर इसमें फ़िज़ान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल ना होता। आप 16 साल की उम्र में वकालत की तालीम के लिए जब लंदन गए तो वहाँ तालीमी दरसगाह लिंकन्स इन में दाखिले को इसलिए तरजीह दी कि इसके मेन गेट के ऊपर दुनिया के अजीम तरीन रहनुमाओं के नाम दर्ज थे जिन्होंने दुनिया को क़वानीन से मुतासिर किया। इनमें सर फहरिस्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक लिखा था। आज इसी तारीख़ी दरसगाह यानी कि लिंकन्स इन की लाइब्रेरी में कायद-ए-आज़म का मुजस्समा नस्ब है जिसे बरतानवी मुजस्समा साज फ़िलिप ने तैयार किया था। कायद-ए-आज़म का मुजस्समा दुनिया भर से वकालत की तालीम हासिल करने के लिए आने वालों के लिए ये पैगाम है कि किस तरह कायद-ए-आज़म ने दुनिया को अपने कामयाब और मजबूत दलाइल से कायल करके मुसलमानों के लिए एक अलग वतन पाकिस्तान की बुनियाद रखी। इसी तरह एक और वाक़या है कि कायद-ए-आज़म लंदन यूनिवर्सिटी के कानून के शोबे में ज़ेर तालीम थे। इस दौरान एक तकरीब के दौरान कायद-ए-आज़म की नशिस्त इनके एक प्रोफेसर के साथ ही जो कि मुसलमान होने के सबब कायद-ए-आज़म से सख्त नफ़रत रवा रखते थे। जब प्रोफेसर ने कायद-ए-आज़म को अपने साथ बैठे देखा तो इनको मुखातिब करते हुए कहा कि क्या आप जानते हैं कि एक सूअर और एक परिंदा कभी एक जगह बैठकर नहीं खा सकते हैं? जिसके जवाब में कायद-ए-आज़म ने वहाँ से उठते हुए कहा, आप बेफिक्र हो जाएं, मैं यहाँ से उठ जाता हूँ। अब बात करते हैं तिजोरी में छुपे उस राज की जिसका जिक्र थंबनेल में भी है। चौधरी मोहम्मद हुसैन चट्ठा ने अपने एक इंटरव्यू में ज़मीर अहमद मुनीर को बताया कि जब डॉक्टर इलाही बख्श ने जिन्ना को बताया कि इन्हें टीबी का मर्ज़ लाहक है तो जिन्ना ने जवाब दिया, डॉक्टर ये तो मैं 12 बरस से जानता हूँ। मैंने अपने मर्ज़ को सिर्फ इसलिए ज़ाहिर नहीं किया कि हिंदू मेरी मौत का इंतज़ार न करने लगे। बरे-सग़ीर की जद्दोजहद आज़ादी के मौजू पर लिखी गई मशहूर किताब फ्रीडम एट मिडनाइट के मुसन्निफ़ीन लैरी और डोमिनिक ने बिल्कुल दुरुस्त लिखा है कि अगर अप्रैल 1947 में माउंटबेटन, जवाहरलाल नेहरू या महात्मा गांधी में से किसी को भी इस गैर मामूली राज का इल्म हो जाता जो मुंबई के एक मशहूर डॉक्टर JAL पटेल के दफ्तर की तिजोरी में इंतहाई हिफाजत में रखा हुआ था, तो शायद हिंदुस्तान कभी तकसीम ना होता और आज एशिया की तारीख़ का धारा किसी और रुख पर बह रहा होता। ये वो रास्ता जिससे बरतानवी सीक्रेट सर्विस भी आशना ना थी। ये राज जिन्ना के फेफड़ों की एक्सरे फिल्म थी जिसमें बानी पाकिस्तान के फेफड़ों पर टेबल टेनिस की गेंद के बराबर 2 बड़े बड़े धब्बे साफ देखे जा सकते थे। हर धब्बे के गिर्द एक हाला सा था जिससे ये बिल्कुल वाज़ेह होता था कि टीबी का मर्ज़ जिन्ना के फेफड़ों पर किस कदर जारहाना अंदाज में हमलावर हो चुका है। डॉक्टर पटेल ने जिन्ना की दरख्वास्त पर इन एक्सरेज के बारे में कभी किसी को कुछ ना बताया, ताहम उन्होंने जिन्ना को इलाज और सेहत याबी के लिए मशवरा ज़रूर दिया कि इनका इलाज सिर्फ़ और सिर्फ आराम में है। मगर बानी पाकिस्तान के पास आराम का वक्त कहाँ था। उनके पास वक्त कम था और काम बहुत ज़्यादा था और वो बाकायदा इलाज का एहतमाम कभी ना कर सके। वो इतनी आहिनी हिम्मत के मालिक थे कि उन्होंने अपने मर्ज़ के बारे में अपनी अजीज़ तरीन बहन को भी आगाह नहीं किया, हत्ता कि उन्होंने डॉक्टर इलाही बख्श को भी अपने राज से इस ही वक्त आगाह किया जब वो खुद से तशख़ीस कर चुके थे। माउंटबेटन ने खासी तवील अरसे बाद लैरी और डोमिनिक को एक इंटरव्यू में बताया
کہ ساری طاقت جناح کے ہاتھ میں تھی۔ اگر کسی نے مجھے بتایا ہوتا کہ وہ بہت کم عرصے میں ہی فوت ہو جائیں گے تو میں ہندوستان کو تقسیم نہ ہونے دیتا۔ یہ واحد صورت تھی کہ ہندوستان متحدہ صورت میں برقرار رہتا۔ راستے کا پتھر صرف مسٹر جناح تھی، دوسرے رہنما اس قدر بے لوچ نہیں تھے، اور مجھے یقین ہے کہ کانگریس ان لوگوں کے ساتھ کسی مفاہمت پر پہنچ جاتی اور پاکستان تا قیامت وجود میں نہ آتا۔ حضرت پیر سید جماعت علی شاہ اس دور کے ولی کامل تھے۔ انہوں نے ایک مرتبہ فرمایا کہ محمد علی جناح اللہ کا ولی ہے۔ اس پر کچھ لوگوں نے کہا کہ آپ اس شخص کو اللہ کا ولی کہہ رہے ہیں جو دیکھنے میں انگریز لگتا ہے اور اس کی داڑھی بھی نہیں ہے۔ اس پر حضرت جماعت علی شاہ نے فرمایا کہ تم اس کو نہیں جانتے، وہ ہمارا کام کر رہا ہے۔ آپ نے قائد اعظم کو قرآن پاک، جائے نماز اور تسبیح کا تحفہ بھی دیا تھا۔ جس طرح آج کے دور میں اسلام دشمن ناصر مسلمانوں کو لڑانے کے لیے شیعہ سنی کے نام پر فساد پیدا کرنے کے لیے اوچھ ہتھ کنڈے استعمال کرتے ہیں، اسی طرح قائد اعظم کے دور میں بھی مسلمانوں کے درمیان پھوٹ ڈلوانے کے لیے ایسی گھٹیا حرکتیں کی جاتی تھیں۔ ایک کانفرنس میں کسی صحافی نے جب قائد اعظم سے سوال پوچھا کہ آپ شیعہ ہیں یا سنی، یہ ایسا سوال تھا جس کے جواب میں شیعہ سنی کے درمیان فساد برپا ہونے اور مسلمانوں کا آپس میں تقسیم ہو جانے کا خطرہ تھا۔ لیکن قائد نے اپنی ذہانت سے برجستہ صحافی سے سوال پوچھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا تھے؟ اگر وہ شیعہ تھے تو میں شیعہ ہوں، اگر وہ سنی تھے تو میں سنی ہوں، اور اگر وہ صرف مسلمان تھے تو میں بھی صرف مسلمان ہوں۔ 1936 کے آخری دنوں میں جب ایک روز قائد اعظم کی امانت، دیانت اور قابلیت کا ذکر ہو رہا تھا تو اس پر علامہ اقبال نے کہا، مسٹر جناح، اس وقت تک ان کے لیے قائد اعظم کا لقب رائج نہیں ہوا تھا۔ تو علامہ اقبال نے کہا، مسٹر جناح کو اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی خوبی عطا کی ہے جو آج تک ہندوستان کے کسی مسلمان میں مجھے نظر نہیں آئی۔ حاضرین میں سے کسی نے پوچھا کہ وہ خوبی کیا ہے؟ تو علامہ اقبال نے انگریزی میں کہا، ہی از انکرپٹیبل اینڈ انپرچیزیبل۔ قائد اعظم کی موقع فہمی اور حاضر جوابی کا ایک اور واقعہ لکھنؤ سے ممبئی کے سفر کے دوران پیش آیا، جب سفر کے دوران ایک لڑکی قائد اعظم کے کمپارٹمنٹ میں داخل ہوئی اور ان کو تنہا دیکھ کر لوٹنے کی کوشش کی۔ اس لڑکی نے قائد اعظم سے بار بار مطالبہ کیا کہ وہ اس کے حوالے تمام قیمتی مال و اسباب کر دیں، ورنہ دوسری صورت میں وہ گاڑی کی زنجیر کھینچ کر نہ صرف گاڑی روک لے گی بلکہ یہ بھی الزام لگا دے گی کہ قائد اعظم نے اس سے بدتمیزی کرنے کی کوشش کی ہے۔ اس کے بار بار کہنے کے باوجود قائد اعظم ایسے بیٹھے رہے جیسے انہوں نے کچھ سنا ہی نہیں۔ جب بار بار کہنے پر لڑکی غصہ ہونے لگی تو قائد اعظم نے اس کو اشارہ کیا کہ وہ سن نہیں سکتے، اس وجہ سے لڑکی جو بھی کہنا چاہتی ہے لکھ کر دے دے، جس کے بعد لڑکی نے اپنا مطالبہ اور دھمکی لکھ کر قائد اعظم کے حوالے کیا۔ تحریری طور پر مطالبہ اور دھمکی پاتے ہی قائد اعظم نے ٹرین کی زنجیر کھینچی اور تحریر کو ریلوے حکام کے حوالے کر دیا۔ قائد اعظم کی زندگی کا کوئی بھی واقعہ پڑھ لیں، ہر ایک میں محنت، دیانت، سچائی، ایمانداری، ذہانت، اصول، دین اسلام اور نبی کریم سے محبت کا درس ملے گا۔ ہمیں آزادی کی قدر کرتے ہوئے ملک میں ترقی، خوشحالی، امن اور بھائی چارے کو فروغ دینا ہوگا اور اس پاکستان کو سامنے لانا ہوگا جس کا خواب قائد اعظم نے دیکھا۔ اللہ حافظ۔